नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप सभी के हमारे इस चैनल पर खुश आमदीद इस्तक़बाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में पेश है 63 साला हयात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक झलक। सय्यदना व मौलाना हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत दोशंबे के दिन सुबह सादिक के वक्त रबीउल अव्वल आमुल फ़ील मुताबिक अप्रैल 571 ईस्वी में हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से चंद महीने पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मोहतरम अब्दुल्ला की वफ़ात हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा जान अब्दुल मुत्तलिब की तरफ से आपका इसम गिरामी मोहम्मद है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा मुहतरमा आमिना की तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम अहमद तजवीज़ हुआ। अबू लहब की आज़ाद करदा बांदी सुवैबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के यहाँ चंद दिन दूध पिलाने के बाद शरफ़ाए कुरैश की आदत के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत हलीमा सअदिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की रज़ाअत में देकर मुज़ाफ़ात मक्का में भेज दिया गया। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 दिन के थे। विलादत के चौथे साल शक़्क़े सदर का वाक़या पेश आया। मुअर्रिख़ीन लिखते हैं कि शक़्क़े सदर का वाक़या 4 बार पेश आया। एक ज़माने तुफ़ूलियत में यानी बचपन में हज़रत हलीमा सअदिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के पास, दूसरी बार 10 साल की उम्र में पेश आया, तीसरी बार बेअसत के वाक़ये के वक्त पेश आया और चौथी बार वाक़ये मेराज के मौके पर। बाज़ ने 5वीं बार का शक़्क़े सदर भी ज़िक्र किया है, लेकिन वो सही कौल के मुताबिक साबित नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 6 साल तक हज़रत हलीमा सअदिया रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की परवरिश में रहे। विलादत के 6ठे साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हज़रत आमिना ने अपने मैके में 1 माह का क़याम किया। वहाँ से वापसी पर मकाम अबवा में उनका इंतकाल हुआ और वहीं मदफून हुई, वहीं दफन हुई। विलादत के 7वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दादा अब्दुल मुत्तलिब की तरबियत में परवान चढ़ते रहे और विलादत के 8वें साल दादा मुहतरम का इंतकाल हो गया। दादा के इंतकाल के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा अबू तालिब के परवरिश में आ गए और विलादत के 12वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा के साथ शाम के पहले तिजारती सफ़र में शिरकत की। उसी सफ़र में बुहैरा नामी राहिब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत की पेशगोई भी दी। और विलादत के 14वें साल या 15वें साल और बाज़ रिवायत के मुताबिक 20वें साल अरबों की मशहूर लड़ाई हर्बुल फिजार पेश आई। उस जंग में आप अपने बाज़ चचाओं के इसरार पर शरीक तो हुए, लेकिन क़िताल में हिस्सा नहीं लिया। और विलादत के 16वें साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहले मक्का के हिल्फुल फज़ूल नामी मुआहिदे में शिरकत की। और विलादत के 25वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का माल लेकर तिजारत का दूसरा सफ़र शाम की तरफ किया। सफ़र से वापसी पर उस सफ़र में पेश आने वाले वाक़यात, तिजारती नफ़ा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक़ व वाक़यात सुनकर 2 महीने और 25 दिन के बाद हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाह का पैगाम भिजवा कर आपसे निकाह कर लिया। और विलादत के 35वें साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैतुल्लाह की होने वाली तीसरी तामीर के वक्त हजर अस्वद को अपने दस्ते अक़दस से नस्ब फरमा कर खाने जंगी के लिए कमर बस्ता क़बाइल कुरैश के दरमियान बाहिमी मोहब्बत व उल्फत पैदा फरमा दी और उस कठिन मरहले को बहुस्न खूबी अंजाम खैर तक पहुँचाया। हयात तय्यबा के 39 सालों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार और ऐसा बेमिसाल रहा कि अपने तो अपने गैरों की ज़बान पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में था कि आप सादिक और अमीन हैं। विलादत के 40वें साल में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़्यादा वक्त गार हिरा में गुजारा। यहाँ ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर नबुव्वत का ताज रखा गया।
نبوت کے پہلے سال غار حرا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سورہ علق کی ابتدائی یعنی پہلی 5 آیات نازل ہوئیں۔ اتفاق مورخین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت اتوار کے دن عطا ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت کے دوسرے سال میں خفیہ تبلیغ فرماتے رہے۔ اسی سال حضرت خدیجہ، حضرت ورقہ ابن نوفل، حضرت علی مرتضی، حضرت ابو بکر صدیق، حضرت جعفر ابن ابی طالب، حضرت طلحہ، حضرت سعد ابن ابی وقاص، حضرت خالد ابن سعید، حضرت عثمان بن عفان، حضرت عمار، حضرت صہیب، حضرت عمرو بن عنبسہ اور حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے۔ یہ سب اور کچھ دیگر حضرات صحابہ سابقین اولین صحابہ کہلاتے ہیں۔ نبوت کے تیسرے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متبنہ یعنی جن کو گود لیا تھا حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت ہوئی۔ نبوت کے چوتھے سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علی الاعلان دعوت دینے کا حکم ہوا، جس کی بنا پر کفار خصوصاً قریش کی طرف سے بھی کھلم کھلا دشمنی اور بغض و عداوت کا مظاہرہ ہونے لگا، اور اسی سال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ نبوت کے 5ویں سال حضرت جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشرف باسلام ہوئے۔ اسی سال حبشے کی طرف پہلی اور دوسری ہجرت ہوئی۔ پہلی ہجرت میں 11 مرد اور 5 عورتیں شامل تھیں، اور دوسری ہجرت میں 86 مرد اور 16 عورتیں شامل تھیں۔ اسی سال حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ابو جہل ملعون کے ہاتھوں شہادت نصیب ہوئی۔ یہ اسلام کی خاطر شہید ہونے والی پہلی خاتون ہے۔ نبوت کے 6 سال حضرت حمزہ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہما مشرف باسلام ہوئے، اور ان کی برکت سے مسجد حرام میں نماز اعلانیہ ادا کی گئی۔ نبوت کے 7ویں سال مقاطع قریش یعنی قریش کی طرف سے بائیکاٹ کا واقعہ پیش آیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بنو ہاشم اور بنو مطلب شیب ابی طالب میں محصور کر دیے گئے۔ اسی دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچاداد بھائی حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت ہوئی۔ نبوت کے 8ویں سال مشرکین مکہ کے مطالبے پر شق قمر کا بے مثال معجزہ رونما ہوا۔ نبوت کے 9ویں سال میں بھی شیب ابی طالب میں ہی محصور رہے۔ نبوت کے 10ویں سال مقاطعہ ختم ہوا، اور اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا انتقال ہوا۔ ان کے انتقال کے تقریباً 3 یا 5 دن بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن قرار دیا۔ اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت سودہ بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا، اور اسی سال حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آئیں، لیکن رخصتی نہیں ہوئی، اور اسی سال واقعہ طائف بھی پیش آیا۔ یعنی یہ سب نبوت کے 10ویں سال ہوا۔ نبوت کے 11ویں سال مدینے سے آنے والے حاجیوں میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے تقریباً 6 آدمی مشرف باسلام ہوئے۔ اس سے انصار کے اسلام کا آغاز ہوا۔ نبوت کے 12ویں سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج ہوئی، اور اسی موقع پر امت پر 5 نمازیں فرض ہوئیں۔ اسی سال بیعت عقبہ اولیٰ، اس میں 12 افراد مشرف باسلام ہوئے۔ نبوت کے 13ویں سال بیعت عقبہ ثانیہ ہوئی، جس میں 73 مرد اور 2 عورتوں نے اسلام قبول کیا۔ اسی سال مسلمانوں کو مدینے کی طرف ہجرت کرنے کی اجازت مل گئی۔ اسی سال قریش نے نعوذ باللہ آپ کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آ کر آپ کو قریش کی سازش سے آگاہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہاں سے ہجرت کرنے کی اجازت دے دی۔ اجازت ملنے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر مدینے کی طرف ہجرت فرمائی۔